खूबसूरत बात है ये इधर कर लेना कि मफलूज सफारतकारी तो फलाना तो धिगाना, तो आपकी हैसियत क्या है? आप भूखे नंगे मुल्क हैं, कर्जों में डूबे हुए हैं, बाहर कोई आपके साथ खड़ा नहीं है। अमेरिका भारत का दिफाई पार्टनर है, रूस से भारत सबसे बड़ा असले का खरीदार है, सऊदी अरब, ओमान, यूएई मोदी को सबसे बड़े सिविलियन अवार्ड दे चुके हैं। सुषमा वो यूएई कॉन्फ्रेंस होती है ओआईसी की, ओआईसी रहेगी। मुस्लिम अम्मा तो मुस्लिम अम्मा बेवा अम्मा बन गई है ना, वो सुषमा स्वराज को वह बुला लेते हैं। मक्का डिक्लेरेशन से कश्मीर निकल जाता है। और इसके अलावा आप चीन और भारत की आज टेंशन है, लेकिन ये 80 अरब डॉलर के पार्टनर हैं, और अगर आज कोरोना या टेंशन ना होती तो 100 अरब डॉलर पर पहुंचे होते। सारे मुसलमान ममालिक के साथ भारत के ताल्लुकात हैं। और आपके साथ खड़ा कौन है? तुर्की और मलेशिया। तुर्की और मलेशिया क्या कर रहे हैं ये भी आपको पता है। पाकिस्तान ने कश्मीर आजाद कर, एक दो ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन ये है, ये कश्मीर, ये वाक़े, ट्वीट, तकरीरें, रैलियां, नया नक्शा। और मुझे दुख हो रहा है, अक्टूबर 2019 में जब भारत ने नया नक्शा जारी किया था जिसमें गिलगित बल्तिस्तान था, जिसमें आजाद कश्मीर था, उस वक्त हमारे ये सारे जुगतबाज और कीड़े निकालने वाले पता नहीं कहां थे। आज सारे निकल आए हैं। उस वक्त क्यों नहीं पता चला कि ये आजाद कश्मीर भी उनके हिस्से में आ गया है? ये सिंबॉलिकली आपने उनके साथ खड़ा होना। ये जो 2 साल में इमरान खान ने किया, इमरान खान कर क्या सकता था? यानी आप मुस्लिम उम्मा आपके सामने, अमेरिका आपके सामने, भारत आपके सामने, रूस आपके सामने, सारा कर क्या सकता? इजहार यकजहती वो कर लिया। अब दूसरा ऑप्शन है लड़ना, लड़कर करना। फलस्तीन लड़कर ले लिया, छोड़ दें इसको। शाम ने लड़कर क्या ले लिया, छोड़ दें इसको। लीबिया ने लड़कर के ले लिया, क्या ले लिया, छोड़ दें इसको। इराक ने क्या करें फिर? ले लिया, छोड़ दें। क्या करें ये भी तो बताएं ना आप। ये है दो चीजें भाईजान, 2 चीजें। एक तो ये कि आप लड़ना है, सारी बैठे हमारी ये जो पार्लियामेंट बैठे और डिसीजन करे कि चलना। नहीं सर, वो तो कह चुके हैं सर, वो तो प्राइम मिनिस्टर ने कल ऐलान कर दिया ना। उन्होंने कल, मैं जरा सुना दूं आपको, फिर मैं आपसे कंटिन्यू करूंगा। सर मुझे जरा सुनाने दें। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ने बड़ा वाज़ेह तौर पर इस सिलसिले में कल ऐलान किया है, मिलिट्री ऑप्शंस के हवाले से लड़ने की। भट्टी साहब बात कर रहे थे, जरा सुनिएगा प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा था, सुनिएगा। हमारे जो शुरू से है कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहिए, और हम पूरी पॉलिटिकल जद्दोजहद करेंगे। हम मिलिट्री सोल्यूशन पे नहीं मानते, हम पॉलिटिकल सोल्यूशन पे मानते हैं। ले भट्टी साहब, मिलिट्री सोल्यूशन इज नॉट ऑन द टेबल सर, पॉलिटिकल सोल्यूशन ही है सर। नहीं सर, ये वजीर आजम ने कहा है ना, मेरी अपोजिशन को, जो मेरी अपोजिशन है, जिनका मुझे एहतराम है, मैं पहले भी कहा, बेनजीर भुट्टो, नवाज शरीफ, इमरान खान, अयूब खान, परवेज मुशर्रफ, कोई भुट्टो साहब, कोई ये नहीं, किसी की ये ख्वाहिश होगी कि कश्मीर उसके हाथ से निकल जाए या कश्मीर बेच दे। सियासत एक अलग जगह है। लेकिन सर बात यह है कि आपने कश्मीर कमेटियां रिश्वत के तौर पर बांटी, आपके सफारतखाने सुस्त निकले, आपका दफ्तर खारजा सुस्त निकला, और बदकिस्मती से मकबूजा कश्मीर में क्रिश्चियन नहीं रहते, अमरीकी नहीं रहते, बरतानवी नहीं रहते, यूरोपियन नहीं रहते, वह मुसलमान रहते हैं। और मुसलमान का खून आपको पता है कितना होता है। फिर मैं जरा पूछना चाहूंगा, आज मेरा दिल नहीं कर रहा था ये बात करने के, जब गुजरात कत्लो गारत होती है हमारे क्यों माजरत खाना रवैये थे? जब पठानकोट का वाकया होता है हमारी एफआईआर क्यों गुजरांवाला में दर्ज हुई? जब समझौता एक्सप्रेस होती है हमारा क्यों माजरत खाना रवैया था? मुझे एतराज है सर, 2 दिन पहले बांग्लादेश में बूदी कहता है कि मैंने पाकिस्तान तोड़ने पर मुझे फख्र है। हसीना वाजिद के साथ वो उस तस्वीर के नीचे मुआहदा करता है जो हमने हथियार डाले हुए होते हैं जिस तस्वीर में। और 1 दिन पहले काबुल में वो हर्जा सराई करता है और पाकिस्तान को दहशतगर्द करता है। वो घर आ जाता है अजीत डोल राज चीफ के साथ, घर आके हैप्पी बर्थडे केक काटता है, पग देता है और चला जाता है। सर मुझे एतराज है, उफा डिक्लेरेशन से, खुरम दस्तगीर साहब बैठे हुए हैं, काबिल एहतराम है, उफा डिक्लेरेशन से कश्मीर क्यों निकला था नवाज शरीफ साहब के दौर में? मुझे एतराज है, मकबूल बाल की किताब शौर्य फरदा पर क्यों पाबंदी लगी थी? मुझे एतराज है, तकरीबी हलफ बर्दारी में आप गए, बहुत अच्छी बात है, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस वालों से क्यों नहीं मिले थे? मुझे एतराज है, सजन दंदाल को मरी क्यों ले गए थे बगैर वीजे के, और क्या क्या बातें हुई थी, क्यों कोई स्टेक होल्डर हमारा नहीं था उसमें? मुझे एतराज है, कलभूषण के मामले पर माजरत खाना रवैये क्यों थे? मुझे एतराज है कि 4 साल हमारा वजीर खारजा क्यों नहीं रहा? मुझे एतराज है, कश्मीर कमेटी आपने मौलाना साहब सर सारे सवालों के जवाब देते हैं भट्टी साहब, ने कहा कश्मीर पे क्या किया? सर सारे सवालों के जवाब देते हैं, मौजूदा हुकूमत से तो ले लेना। आखिरी बात मंसूर साहब, आखिरी बात मंसूर साहब, आखिरी बात, आखिरी बात। मुझे यानी उन मौलाना साहब से जिनको हमने पूछा कि आपने कश्मीर पर किया, कि उन्होंने कहा मैं बंदूक लेकर क्या हमला कर दूं कश्मीर पर?
سر تسنیم اشرف نے کہا نواز شریف صاحب خود بھی کلبھوشن اور بلوچستان میں بھارتی، میں نہیں کہہ رہا بھارتی مداخلت پر بات نہیں کرتے تھے، بلکہ ہمیں اور دفتر خارجہ کو بھی منع کر سکتا تھا۔ آگے سے پوائنٹ آ گیا، میں سر لیتا ہوں جواب، نہ کریں سر میں اس کا لیتا ہوں، پہلے ذرا موجودہ حکومت سے لے لوں، پھر میں خرم صاحب کو بھی موقع دیتا ہوں۔ خرم صاحب یو وانٹ ٹو آنسر دس یا میں پہلے ذرا ہمایوں صاحب کے پاس چلا جاؤں؟ I want to answer it right now. میں فوری جواب دینا چاہوں گا۔ اچھا آپ دیجئے، پھر میں وہ بیکاز کے 73 سالوں میں جس دن مسئلہ کشمیر حل ہونے کے قریب ترین آیا وہ 28 مئی 1998 تھا، جس دن نواز شریف نے پاکستان کو ایٹمی طاقت ڈکلیئر کیا۔ یہ بھی یاد کریں، یہ بھی یاد کریں کہ برہان وانی کا نام نواز شریف نے ستمبر 2016 میں یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں جا کر ببانگ دغل لیا۔ یہ بھی یاد کریں کہ پاکستان کی جو اندرونی مضبوطی ہے، جو معاشی مضبوطی جس کی وجہ سے آج ہم کہتے ہیں کہ ہم کمزور ہو گئے اور ہمارے پاس کوئی وسائل نہیں ہے، پاکستان کو معاشی طور پر مضبوط نواز شریف نے کیا۔ پاکستان کو کی جو جس چیز نے ہمیں سب سے زیادہ اس قابل نہیں کیا تھا کہ ہم لڑ سکیں، وہ ہمارے اندر کی دہشت گردی تھی۔ نواز شریف نے دہشت گردی سے اس ملک کو پاک کیا افواج پاکستان کے ساتھ مل کر۔ جس چیز نے ہمیں تنگ کیا تھا کہ کراچی میں 30 قتل ہوتے تھے روزانہ، نواز شریف نے اس کو پرامن کیا، پاکستان کو روشن کیا۔ تو یہاں ریکارڈ کی بات یہ ہے کہ بجائے اس پر غور کیا جائے کہ ہندوستان کو یہ جرت کیسے ہوئی 5 اگست 2019 کو، جو اس کو 72 سال جرت نہیں ہوئی کہ اس نے کشمیر کے اوپر قبضہ کر لیا۔ اس کو جرت اس لیے ہوئی کہ عمران خان کی گورنمنٹ نے ہندوستان کو اپیز کیا، انہوں نے کہا کرتارپور بنائیں گے، ہندوستان نے آگے سے جو ہے بالا کوٹ پر حملہ کر دیا۔ آپ نے ابھی لندن کو ایک دن کے بعد واپس کیا، کرتارپور کو بند نہیں کیا، انہوں نے کشمیر پر حملہ آور ہو گئے۔ اور میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جو بھی اس کا جواب دے دے، کہ جب عمران خان صاحب 25 جولائی 2019 کو واشنگٹن سے واپس آئے تھے تو کہا تھا کہ مجھے لگتا ہے میں ورلڈ کپ دوبارہ جیت کر آیا ہوں، اور ٹھیک 10 دن بعد ہندوستان نے کشمیر پر اپنا قبضہ مکمل کر لیا۔ یہ والا ورلڈ کپ تھا، یہ کیا انڈرسٹینڈنگ تھی؟ میں سر اس کا جواب دے دیتا ہوں سر مجھے، میں ہمایوں صاحب سے ایک سال سے وزارت خارجہ مفلوج کیوں ہے؟ کشمیر کا کیس کیوں نہیں لڑا گیا پوری دنیا میں؟ کیونکہ میں پھر کہوں گا پاکستان کے اندر ہی کیس نہیں لڑنا، پاکستان سے باہر لڑنا۔ ہمایوں صاحب یو نیڈ ٹو آنسر سر۔ 25 جولائی 2019 کو جب پرائم منسٹر واپس آتے ہیں، 10 دن کے بعد کشمیر کے حوالے سے بھارت یہ قدم اٹھا لیتا ہے، ہماری ڈپلومیسی، اور میرے خیال میں ارشاد بھٹی صاحب بھی یہی فرما رہے تھے، اور خیر ارشاد بھٹی صاحب تو سب کی بات کر رہے تھے، صرف اس موجودہ حکومت کی بات نہیں کر رہے تھے، کہ ہماری جو پوزیشنز ہونی چاہیے، جتنا اس میں ایگریشن ہونا چاہیے، جس حد تک ہم ایک سٹرونگ پوزیشن دکھا سکتے ہیں، وہ ہم کیوں نہیں دکھاتے؟ ہم کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ دراصل میں ملٹری سولوشن کے بارے میں ہم نے بات تک نہیں کرنی؟ ہمارا اتنا سافٹ ایکسپوجر کیوں جاتا ہے ہمیشہ بھارت کی طرف؟ امول تو منصور، مجھے خرم دستگیر صاحب کی آواز نہیں آئی، لیکن بہرحال آپ کے سوال سے میں خود سمجھ سکتا ہوں۔ جی سر، دیکھیے یہ جو پولیٹیکل چیزیں ہوتی ہیں، ڈپلومیٹک چیزیں ہوتے ہیں، عوام کو اجاگر کرنا ہوتا ہے، یہ انگریزی میں کہتے ہیں نا نیسیسری چیزیں ہیں، بٹ سفیشنٹ نہیں ہیں۔ میرا ایک سوال تو یہ ہوگا کہ 60 سال سے اس ملک میں پیپل پارٹی کسی نہ کسی صورت پہ ہے، اور تقریباً 40 سال سے پی ایم ایل این ہے، تو میں ان دونوں میجر پارٹیوں کو سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ذرا لسٹ مجھے بنا کے بتائیں کہ ان کی کشمیر کاز کے سلسلے میں کیا کیا خدمات اور کیا جدوجہد ہے۔ ایک بات مت بولیے کہ یہی پاکستان ہے جو آپ کہتے ہیں کہ غریب ہے اور ڈیولپنگ ملک ہے، لیکن اسی پاکستان نے ایک یہ نیوکلر اسٹیٹ ہے کسی نہ کسی طرح بنایا، اور اس وقت دنیا ہمیں تسلیم کرتی ہے۔ یہی پاکستان ہے جو کہ بدقسمتی سے یہ بات پاکستان کے سیاستدان نہیں مانتے، لیکن خوش قسمتی سے پاکستان کی عوام ہر گلی، ہر کوچے، ہر گاؤں میں مانتی ہے کہ یہی وہ پاکستان ہے جو روس کے آگے کھڑا ہوا اور افغان بھائیوں کا ساتھ دیا اور اس کو پیچھے دھکیلا اور دنیا کا نقشہ بدل گیا، وہی پاکستان ہے۔ دوستو یہ ویڈیو یہیں تک، لیکن سبسکرائب کرنا نہ بھولے، اور ساتھ میں ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کرے، اور شیئر اسی لیے کرے کیونکہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم دوسرے لوگوں کو بھی مزے لینے کے موقع دے۔ تو چلیے، بھارت ماتا کی جے، وندے ماترم۔